उस पर एक मतलब टैक्स ना देना एक जुर्म है, लेकिन at that point in time people could get away with it. But his reason for not giving taxes was that he felt that the same money that he would have given to the government would not have been used or utilized in the most effective way. तो उन्होंने कहा मैं खुद इस्तेमाल करूँ. हाँ, तो उन्होंने कहा कि ये जो मेरा what he owed in his taxes to the government, तो वही पैसा उन्होंने अपना हिसाब किताब लगाया और उन्होंने ये स्कूल शुरू किया. और एक तो वो बहुत ही बेसिक और फंडामेंटल रीज़न था, लेकिन उसके पीछे बहुत गहरी यही सोच थी कि ये जो लड़कियां हैं ये माशरे को बदलेंगी और इनको मेयारी तालीम. कलामी करूँगा आपकी. बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि ये कैसा शख्स है रज़ा जो टैक्स नहीं देता उससे स्कूल खोल लेता है, और इसको सब रज़ा क्यों कहते हैं. इसकी भी थोड़ी सी वजाहत करते चलेंगे, लेकिन पहले एक छोटा सा वक्फा ले लीजिए. आसिफ ताना का बहुत शुक्रिया. आज जिन साहब की बात हो रही है, जिस प्रोजेक्ट की बात हो रही है, इतनी बातें हैं कि मैं चाहूँगा कि शो को हम ज़रा तेज़ चलाएं. हमने ये कहा कि रज़ा काज़म साहब जो हैं उनको हम उनकी साहबजादी भी हम भी रज़ा कह रहे हैं. वो एक रज़ा काज़म साहब ये कहते हैं कि मुझे रज़ा कहो, ना काज़म का बोझ, ना साहब का बोझ, ना अंकल ना नाना का बोझ, बस मैं रज़ा हूँ और मुझसे दोस्ती करो रज़ा के नाम की, तो कोई बोझ तुम पे रिश्ते का नहीं. और दूसरी बात ये कि उनका जो फ़लसफ़ियाना सोच है वो बड़ी गहरी है. हर चीज़ के अंदर उनका एक पहलू. वो टैक्स यूँ नहीं देते कि मैं वकील हूँ और मैं ऐसा करूँगा, ले सकते हो तो मुझसे टैक्स ले लो, ये कहते हैं बिना. जी, रज़ा काज़म साहब के बारे में कोई रिपोर्ट है? उनके साथ एक इंटरव्यू का हमको चांस मिला. आइए लेट्स वॉच इट. संजन एक प्राकृत के लफ्ज़ हैं जो बाद में संस्कृत में भी आ गए. ये कॉम्पाउंड वर्ड है, तो इसका मतलब है सत जना. सत कहते हैं सच को, और जना कहते हैं जो उसमें पैदा हुआ. तो प्रैक्टिकली इसका मतलब है कि एन अंडरस्टैंडिंग, मेरे लिए जो इसका मतलब है वो ये कि एन अंडरस्टैंडिंग बॉर्न ऑफ ट्रुथ सीकिंग. जो ट्रुथ सीकिंग से फहम है, सच की तलाश से. और सच से मतलब है जो मारूजी हकीकत की सच है. सच मेरे वहम की नहीं, सच वो नहीं जिस पर मैं अपनी मोहर लगा दूं सच की, बल्कि जो मारूजी हकीकत का सच हो और जिसकी तस्दीक मारूजी हो, वो सच है. सत जो है वो सच है, ऑब्जेक्टिव ट्रूथ. तो उसके परसूट से जो फहम निकले वो संजन में. तो संजन नगर से मुराद मेरी ये थी कि वो जगह जो उस अंडरस्टैंडिंग की, उस फहम की पैदावार हो, उसके नतीजे में बने. ये संजन नगर का मेरा तस्वुर है. औरतों के बारे में मेरा अंदाज़ा ये था कि ये इनमें जो खराबियां हैं वो मुकाबलतन सतही खराबियां हैं. इनके अंदर जो हिम्मत है और अच्छाइयाँ हैं और जहन के बारे में मुझे कभी औरतों के शक नहीं रहा है. वो बहुत ज़्यादा सादा और ज़रखेज़ हालत में है. तो इसलिए मैंने सोचा ये कि मैं एक वो लड़कियों की तालीम का स्कूल बनाऊं. गरीब लोगों की लड़कियां ज़्यादा जो थी उन पर मेरी नज़र थी. मेरा उनसे करीबी वास्ता भी गरीब लोगों से करसे तक रहा. तो वहाँ एक मज़दूरों का इलाका है, तो उनकी बच्चियों के लिए मैंने सोचा कि एक स्कूल बना दूँ. तो लेकिन वो स्कूल का मेरे नज़रिया ये था कि यहाँ की तालीम बहुत आला होनी चाहिए. मैं चाहता था कि ये इंग्लिश मीडियम स्कूल हो, कम से कम वैसा तो हो जो जैसे ग्रामर स्कूल है या अमीरों की लड़कियाँ जिन स्कूलों में पढ़ती हैं, कम से कम ऐसा तो हो कि जिससे वो आज के इस ज़माने के इल्म से उनका कनेक्शन हो सके, उसकी सलाहियत इतनी हो कि उससे वो कम से कम इस्तिफ़ादा कर सके और मकालमा कर सके. इतनी सलाहियत उनकी होनी चाहिए. तो ये इंग्लिश मीडियम स्कूल था. फिर ये था कि ये स्कूल तो मज़दूरों की लड़कियों के लिए सिर्फ ये हो सकता है कि उनसे फ़ीस न ली जाए. तो ये बिल्कुल फ्री स्कूल था. इसमें कोई किताबें नहीं कि वही देते हैं स्कूल वाले, वो भी सब फ्री रहा.
تو اس کی مخالفت بہت ہوئی شروع میں. کئی اداروں نے مجھے بلایا مخالفت کی، ان کہا کہ یہ میں بہت غلط کام کر رہا ہوں کیونکہ وہ لڑکیاں پھر اپنے ماحول میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکیں گی. پہلے اپنے گھروں میں اور پھر اپنے سسرالوں میں ایڈجسٹ نہیں ہو سکیں گی. تو یہ ان لڑکیوں کو اعلیٰ تعلیم دینا یعنی یہ واقعہ ہے، اور اس میں پڑھے لکھے لوگ ایکسپرٹس اور بہت ساری بیگمات. تو آخر میں ایک وہ ادارہ تھا، تو انہوں کی جو چیئرمین تھی وہ ایک خاتون تھی. مجھے یاد ہے انہوں نے اس میٹنگ کے بعد مجھ سے کہا کہ رضا صاحب یہ لڑکیوں کی پھر شادیاں کہاں ہوں گی. تو بھائی اس بات پر مجھے غصہ آ گیا، کیونکہ اس میں تھوڑی سی مجھے تکبر کی بو آئی. تو میں نے ان سے یہی کہا، میں نے کہا بیگم صاحب یہ لڑکیاں اس قابل ہو جائیں گی کہ آپ کے لڑکے کو بھگا کے لے جائیں گی اور آپ شادی میں. مجھے یاد ہے کہ ان کو جو تکلیف ہوئی میری بات سے، تو اس سے میں خوش ہوا کہ وہ ان کو اس اسکول میں خطرہ نظر آتا ہے. تو اس میں مجھے اس کی کامیابی کی کرن نظر آئی. میری گواہی ہے، بحلف گواہی میری ہے کہ پاکستان کا انسان میں انسانیت کی کوئی کسی اعتبار سے کمی نہیں ہے. صرف یہ کہ اس نے قسم کھا کے غلط پٹری پکڑ لی ہے، اور وہ پٹری بغیر سوچے سمجھے، بغیر بحث کے وہی پٹری پکڑ لی ہے جو ہمارے 3 صدیوں کے زوال کا جو اسٹیشن تھا سن 47 کا، اس کے آگے وہ جو پٹری وہی پٹری جاتی تھی اس پر وہ لگا جا رہا ہے. صرف وہ ڈھلان کی پٹری ہے تو یہاں اور زیادہ سہولتیں ہو گئی. انسان یہاں کا اپنے پر غور نہیں کر رہا ہے. سارے مسئلوں کا حل اس کے اپنے اندر ہے. یہ جو رضا نے بات کی اس میں تھوڑا تکلف تھا، میں وضاحت کر دوں جہاں تک میری دانست میں، اگر غلط کہوں تو تصحیح کر دیجیے گا. رضا نے ان خاتون سے یہ کہا تھا کہ میں یہی چاہتا ہوں کہ میری سنجن کی لونڈیا تمہارا آکسفورڈ کا لونڈا بھگا کے لے جائے. وہ بھی شاید تکلف کر جملے کچھ الفاظ کچھ اسی نوعیت کے تھے. وہ جو بات ہوئی کہ ایک بچی جس کا بیک گراؤنڈ جس کو ہم کہتے تھے ڈس ایڈوانٹیج، وہ واقعی ایک آکسفورڈ گریجویٹ کی کلاس میں مرج کر جائے، وہ پروجیکٹ یا وہ فلسفی کہاں تک پہنچی ہے؟ میرا خیال ہے کافی حد تک اب 16 سال ہو گئے، تو وہ جو بچیاں ہیں وہ اپنے آپ کو اس معیار تک لے آئی ہیں بحیثیت انسان، بحیثیت سوچنے سمجھنے والی لڑکیاں. مطلب وہ جو ان کو جو چیز ہولڈ بیک کر رہی تھی وہ اب نہیں ہے. تو جو لفظ ہے انیبلنگ کا، وہ ڈیفینیٹلی اب ان کی سائیکی کا حصہ بن گیا ہے، وہ ان کی ایک نفسیات کا حصہ بن گیا ہے. تو دے فیل انیبلڈ، دے فیل امپاورڈ. ایک کانفیڈنس ہے، ایک فریڈم آف ایکسپریشن کا ان کو ایک اس کا کانفیڈنس روک نہیں ہے ان کی سوچ پہ. بالکل نہیں. تو اس لحاظ سے تو میرا خیال ہے کہ کافی حد تک تبدیلی آئی ہے اور ایک سوچ بدلی، بلکہ نہ کہ ان کی بلکہ ان کے گھروں کی، ان کے ماں باپ، والدین کی، بہن بھائیوں کی. تو اس لیے اب یہ اسکول میں وضاحت کر دوں کہ اب لڑکیوں کا نہیں رہا صرف، کیونکہ خاندانوں کا ہو گیا. ہاں، کیونکہ جو ان کے والدین تھے انہوں نے کہا کہ بھئی اب ہماری بچیاں تو یہاں تک آ گئی، انگریزی بھی بول لیتی ہیں، ان کی سوچ میں بھی تبدیلی آ گئی، ان کے رویوں میں تبدیلی آ گئی. تو جو لڑکے ہیں جو ارد گرد اسکولوں میں جو جاتے تھے، تو وہاں پر یعنی کہ گھر میں ایک ڈسپیرٹی شروع ہو گئی تھی. پھر بورڈ بیٹھا تو ٹرسٹیز نے فیصلہ کیا کہ یہ اس میں لڑکوں کو بھی اب ہم